अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। आज का जो टॉपिक है वो ऑल्दो इट इज़ रिलेटेड टू लिवर हेल्थ, लेकिन उसका एक छोटा सा प्रिएम्बल है। मैं आपसे ये शेयर करना चाहता हूँ कि लोग डर को बिजनेस में कैसे कन्वर्ट करते हैं, या मल्टीनेशनल्स आपके लिए एक एनवायरनमेंट कैसे क्रिएट करती हैं जिससे खौफ क्रिएट होता है, और उसके बाद फिर आप मजबूरन जो है उनकी प्रोडक्ट्स ख़रीदने के ऊपर या उनके ट्रैप में आने के बाद जो वो माहौल या जो वो तासुर या वो जो एक स्केच क्रिएट करते हैं कि बीमारियां कैसे फैलती हैं, अपने आप को कैसे महफूज रखना है, हम उसमें ट्रैप हो जाते हैं। बहुत साल पुरानी बात है, मैं जॉब कर रहा था और हमारे एक साहब थे, वो छोड़ के तो उन्होंने नेस्ले ज्वाइन कर ली। और मुझे याद है कि उन्होंने कहा ये बात है तो 2000 अर्ली 2000 की। तो अभी जो है वो ये पानी और ये सब चीज़ें क्रिएट नहीं की गई थी, यानी पानी के बेचने का कॉन्सेप्ट नहीं था। और हुआ क्या कि उन साहब ने, कैसर है उनका नाम, तो वो कैसर साहब ने मुझे कॉल की कि सर हमारे लिवर इसके नेस्ले के कुछ लोग हैं, वो आपसे मिलना चाहते हैं, आईटी के हवाले से, कुछ इंफ्रास्ट्रक्चर के हवाले से उनको कुछ गाइडेंस चाहिए। कहा जी साहब बिस्मिल्लाह खैर। तो उनके एक साहब थे जो कि बाहर से आए हुए थे, और वो आ गए और उन्होंने आके कहा कि जी हम पाकिस्तान में पानी लॉन्च करना चाहते हैं। जब मुझे वाकई नहीं समझ आई उस दौर में। देखें आज तो हमें हर शॉप के ऊपर पानी आपको मिलता है, मुझे उस वाकई कॉन्सेप्ट की नहीं समझ आई। मैंने कहा पानी पानी आप कैसे बेचेंगे? तो उन्होंने कहा, मैंने कहा मुझे जस्ट ड्रॉप मी कि आप क्या चाहते हैं। तो उन्होंने कहा और हमसे क्या सपोर्ट चाहिए। तो मुझे याद है उन्होंने एक पूरा मुझे ड्राफ्ट करके बताया कि जी लाहौर के अंदर जब हम लॉन्च करेंगे तो हमारे पास यानी 8 या 16 गाड़ियाँ होंगी, और वो गाड़ियाँ जो हैं हमसे उनको ये चाहिए था कि उनको एक इंटरनेट का इंफ्रास्ट्रक्चर चाहिए था जो कि वायरलेस पे होगा। उस वक्त अभी वाईफाई नहीं था, और आपको याद होगा मोबाइल फ़ोन्स भी नहीं थे। तो उस वक्त डीसी पेजर एक सर्विस होती थी, उसके अलावा आपके पास इस तरह की कोई सपोर्ट नहीं होती थी कम्युनिकेशन का नेटवर्क। इंटरनेट ऑफ कोर्स अवेलेबल था, लेकिन वो लैंडलाइन के ऊपर था। पीटीसीएल जो है थी, आप डायल करते थे और इंटरनेट उसके थ्रू आप लेते थे। तो उन्हें हमसे ये सपोर्ट चाहिए थी कि वो जो 15-16 गाड़ियाँ होंगी लाहौर पूरे में घूम रही होंगी, उनके पास 16 लीटर के पानी की बॉटल्स होंगी, और ऑर्डर उनके सेंट्रल स्टेशन के ऊपर रूट होगा। और उसके बाद फिर जैसे ही उनको कोई कॉल रिसीव होती है कि जी फॉर एग्जांपल एक बाल टाउन से आपको एक ऑर्डर आया, तो जैसे ही वो ऑर्डर रिसीव होगा, उन 16 गाड़ियों में जो 16 लोग रोम अराउंड कर रहे होंगे, उनमें से किसी एक ने उस ऑर्डर को पिक करना है। जैसे ही उन्होंने उस ऑर्डर को पिक किया, इसका मतलब है बाकियों को ये इंटीमेशन चली गई कि जी एक साहब ने ऑलरेडी इसको पिक कर लिया। अच्छा, उसके बाद वो साहब वहाँ जाएंगे, वहाँ गाड़ी, उन्होंने वो 16 लीटर की बॉटल वहाँ डिलीवर करनी थी। और उसके बाद मैंने कहा जी रेसिप्ट का क्या होगा? तो उन्होंने कहा हमारे पास हमने ऑलरेडी इंगेज किया हुआ है, तो इंफ्रा प्रिंटर्स होंगे जो कि उन सेल पर्सन की बेल्ट के साथ लगेंगे, तो वो बॉटल डिलीवर करेंगे, रसीद लेंगे, और उसके बाद वो नेक्स्ट कस्टमर को सर्व करेंगे। अच्छा, अगर आप ये मतलब 99 या 2000 के एनवायरनमेंट में सोचे ना, तो मुझे ये ऐसे ही लगा जैसे कोई हम स्टार ट्रैक या ऐसी कोई मूवी देख रहे हैं। अच्छा, मैंने खैर ऑन द टेक्निकल साइड मैंने उनसे कहा, गोरे जो साहब थे, मैंने कहा भाई आपको ये आइडिया है कि इसकी कॉस्ट क्या होगी, यानी एक इंफ्रास्ट्रक्चर इस तरह का डेवलप करना, लाइसेंसिंग लेना, ये वो विच रिक्वायर ह्यूज अमाउंट ऑफ मनी, और आप कैसे, ये मुझे एक्चुअली उसकी प्राइस की वजह से समझ नहीं आ रही थी कि अल्टीमेटली अगर उन्हें कोई ऐसी चीज़ बेचनी होती जो कि बड़ी हाई वैल्यू होती, तो वो बात कर रहे थे पानी बेचने की जिसको मैं एब्जॉर्ब ही नहीं कर पा रहा। खैर एनीवेज, और उसके बाद खैर वो लॉन्च हुई, वो आप सबने देखा कि किस तरह से हुई। मगर उसके बाद आप गौर करें, हमारे इर्द गिर्द न्यूज़ आनी शुरू हुई कि हेपेटाइटिस जो है वो बहुत फैलता है, काला यरकान पाकिस्तान में बहुत फैल गया हुआ है। और
آپ کو پانی میں احتیاط کرنی چاہیے اور یہ وہ. بلکہ مجھے اشفاق احمد صاحب کا ایک چھوٹا سا کلپ یاد ہے. اشفاق احمد صاحب اپنی ایک کتاب میں لکھتے ہیں، کہتے ہیں کہ میں پانی پینے لگا، کسی شادی پہ گئے ہوئے تھے اور جگ اور گلاس جیسے شروع میں ہوتا تھا، آج کل تو وہ منرل واٹر اور یہ سب چیزیں. تو اس وقت انہوں نے کہا کہ جی وہ میں جگ میں سے گلاس میں پانی ڈالنے لگا تو میری نواسی جو ہے اس نے آ کے فوراً کہا کہ ہے نا، آپ نے یہ پانی نہیں پینا، آپ بیمار ہو جائیں گے اور آپ کو بیماریاں لگ جائیں گی. تو اشفاق صاحب اپنی کتاب میں لکھتے ہیں، میں نے سوچا کہ میری عمر کوئی 70-72 سال ہے اس وقت. انہوں نے لکھا، انہوں نے کہا کہ آج تک تو میں یہی پانی پیتا آیا ہوں اور مجھے ایسی کوئی خدا نخواستہ بیماری نہیں ہوئی، تو آج یہ کیا ہو گیا. میں اس کی ریزن آپ سے شیئر کرتا ہوں. اس کی ریزن یہ ڈر کا بزنس ہے، یہ خوف کا بزنس ہے. کچھ عرصہ پہلے ایک صاحب، ایک بہت نون گیسٹرونٹرولوجسٹ ہیں، ان کے ساتھ ہم بیٹھے ہوئے تو میں نے ان کو بتایا کہ ہم نے ہیپاٹائٹس سی پہ کچھ کام کیا ہے اور ایک ریسرچ کنڈکٹ کی ہے. ہوئی کنڈکٹیڈ اسٹڈی جس کے اندر ہم نے مختلف انسیشنز کے اندر کو 1200 کے قریب مریضوں کو انرول کیا. اس طرح ڈسکشن چل رہی تھی. تو ساتھ میں نے کہا کہ جی ہاں، وہ اس کی جو پریولنس ہے گورنمنٹ کے 2008 کے مطابق وہ 4.7 تھی یا 8 تھی اور آج وہ 8% کے قریب ہے. یعنی ہر 10 میں سے ایک صاحب جو ہے وہ ہیپاٹائٹس سی کے پیشنٹ ہے. تو اتنے ریناؤنڈ گیسٹرنٹولوجسٹ کا الفاظ کیا تھے، ہاں جی وہ ہیپاٹائٹس سی تو بہت پھیل گیا ہے کیونکہ پانی تو گندا آ رہا ہے نا، پانی کی صاف نہیں ہے. آئی واز شاکڈ. تو میں نے ڈاکٹر صاحب سے کہا، میں کہ ڈاکٹر صاحب ہیپاٹائٹس سی اور بی جو ہیں یہ تو بلڈ بورن ہے، ان کا پانی گندا پینے سے یا خدا نخواستہ پولوٹیڈ پینے سے کوئی نہیں ہے، وہ تو جوائنٹس کی بات ہو رہی. تو ایک منٹ کے لیے نا وہ تھوڑے سے سائلنٹ ہوئے اینڈ ہی جسٹ ریکریٹڈ. کہتے ہیں ہاں یار دیکھیے، ہم اب ماحول ایسا کریٹ کر دیا کہ ایک ہائیلی ٹیکنیکل پرسن جو کہ خود ڈاکٹر ہے، اسپیشلائزڈ ہے اس پرٹیکولر فیلڈ میں، وہ بھی ان کے ذہن میں پرسیپشن یہی بن گئی کہ جو ہیپاٹائٹس سی کے پھیلنے کی ریزن ہے وہ شاید گندا پانی ہے. تو مجھے نہیں سمجھ آ رہی کہ ہم اس کو فکس کیسے کریں گے. مگر اگین کیونکہ یہ اتنا بڑا نیٹ ورک ہے، ہم اس کے خلاف اس طرح کر نہیں سکتے. میں یہ کیوں مجھے ویڈیو بنانے کی بات آئی، کل میرے گھر میں ہم یوزلی ٹیپ واٹر یوز کرتے ہیں. تو کل مسز نے کہا کہ جی وہ میں نے پانی مجھے اس نے میرے چھوٹے بھائی ہیں انہوں نے کہا ہے کہ نہیں عرفان بھائی جو ہے ان کو چاہیے کہ بوٹل واٹر لگوا لیں. تو میں یہ سمجھ رہا ہوں، ظاہر ہے کہ ہم سب سوشلی پارٹ آف دا سسٹم ہے، اور جو آج کل کا دور ہے، جس طریقے سے جس آسانی سے ڈس انفارمیشن یا اپنے حق میں کوئی ایڈورٹیزمنٹ والی انفارمیشن کو آسانی سے پھیلایا جاتا ہے، اس کی وجہ سے ہم کئی دفعہ جانتے بوجھتے بھی کہ ہاں یہ تو ایسا نہیں تھا، اس کے باوجود اس ٹریپ میں آ جاتے ہیں اور اسی کو سچ ماننا شروع کر دیتے ہیں. تو اگر آپ ہیپاٹائٹس سی کے حوالے سے کانشیس ہیں تو کم از کم بی اور سی دونوں یہ بلڈ بورن ڈیزیز ہیں، ان کا پانی صاف ستھرا پینا چاہیے. اس کے اوپر ہم ایک علیحدہ ویڈیو کریں گے کہ صاف پانی کی نشانی کیسی ہے. اگر آپ نے ایون گھر کا ٹیپ واٹر پینا ہے تو کس طریقے سے ہم یہ انشور کر سکتے ہیں کہ وہ آپ کی صحت کا باعث بنے، بیماری کا باعث نہ بنے. مگر کم از کم جو بی اور سی ہیں یہ بلڈ بورن ہے. تو آپ کا بہت شکریہ ویڈیو دیکھنے کا. شکریہ.